बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बाबर हबीब आपका होस्ट अल-फजर टीवी के प्रोग्राम बैठक में, और आज हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं अकमल अवैसी साहब, जो कि सिविल सोसाइटी नेटवर्क पाकिस्तान के चेयरमैन हैं। जी वेलकम। शुक्रिया जी, थैंक यू। अच्छा अकमल अवैसी साहब, आपसे बात करते हैं सबसे पहले कोरोना SOPs की आगाही मुहिम के बारे में, जो पिछले दिनों सिविल सोसाइटी नेटवर्क पाकिस्तान के तहत एक आगाही मुहिम मुकम्मल की गई, इसके बारे में आप बताएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया बाबर हबीब साहब। पिछले दिनों हमने जो सेंट्रल एक्टिव बॉडी थी उसमें मीटिंग हम हुई, जिसमें ये फैसला किया गया कि कोरोना की जो तीसरी लहर है बहुत ख़तरनाक है, और इस पर जो लोग हैं नॉन सीरियस हैं और इतना उस पर उसको SOP का ख्याल नहीं कर रहे। तो हमने ये फैसला किया कि ये सिर्फ़ और सिर्फ गवर्नमेंट की जिम्मेदारी नहीं, हमारी सोसाइटी की भी जिम्मेदारी है। तो उस पर पहले तो हम ये कर रहे थे कि वैसे तो हम सिविल सोसाइटी के लोग हैं, वो इस पर रेगुलर काम कर रहे हैं, हमारे जो स्टेक होल्डर हैं या NGOs हैं या मुख्तलिफ अदारे हैं, हम मिल के काम कर रहे हैं। पर पहले हमने फैसला किया कि एक मंथ का पूरा मंथ मनाया जाए जी। और 1 मई से 31 मई तक। फिर बीच में ईद के त्यौहार थे और मुख्तलिफ लॉकडाउन का था इशू। फिर हमने फैसला किया कि एक वीक मनाया जाए, वीक पे भरपूर तरीके से इस पे वर्क किया जाए। तो वो जो फैसला हुआ उस पर हमने जो पिछला जुमा था वो 30 अप्रैल था, और फिर जुमातुल विदा तक हमने फैसला किया कि एक वीक मनाया जाए। तो स्टार्ट हमने लाहौर में मस्जिद शुदा से लिया, और उसमें मैं खुद गया और वही लोगों को मास्क तकसीम किए, पम्फलेट तकसीम किए। उसमें मैंने देखा बाबर साहब लोगों को जब हम मास्क तकसीम कर रहे थे तो लोगों के हाथ में मास्क होने के बावजूद भी लोगों ने इस्तेमाल नहीं कर। इसमें बिलीव करेंगे बहुत सारे पुलिस ऑफिसर भी थे, सरकारी ऑफिसर भी थे, और जो पब्लिक के लोग भी थे। पर ये कि हमने अपनी जिम्मेदारी को महसूस करते हुए कि ये हमने तकसीम किए और लोगों को बताया कि ये इस पर अमल किया जाए। तो उसको देखते हुए हमारे चारों सूबों के जो चीफ हैं, जो सदूर हैं, उन्होंने भी इस पर अमल किया। और फिर गिलगित, इस्लामाबाद और कश्मीर में भी हमने भरपूर इसकी मुहिम चलाई, और क्लोजिंग इस्लामाबाद में हुई। हमारे जो नेशनल कोऑर्डिनेटर हैं सत्यानंद आलोगी साहब ने उस पर भरपूर तरीके से उसको क्लोजिंग की जो तकरीब थी वो मनाई। लाहौर में हमारे जो सदर हैं डॉक्टर ज़फ़र इकबाल मियाँ साहब हैं, सेक्रेटरी जनरल हैं, उसमें डॉक्टर मोहम्मद रियाज साहब हैं, और इसी तरह फीमेल का जो लाहौर का था डिस्ट्रिक्ट के जो लोग थे उन्होंने भरपूर तरीके से रुखसाना लियाकत की, हमारी जो सदर थी लाहौर की, और जनरल सेक्रेटरी थी तबस्सुम नाज़ साहिबा, और इसी तरह बाकी जो जितने अहदेदार हैं, जैसे हमारी जो चीफ मीडिया एडवाइज़र हैं रूल तारड़, उसने भी मुख्तलिफ प्रोग्रामों में इसका भरपूर हिस्सा लिया। और बाकी जो सरकारी जो लोग थे उन्होंने भी PHA के लोग थे, उन्होंने हमारे साथ भरपूर ताउन किया, और उसके साथ साथ एजुकेशन डिपार्टमेंट के लोगों ने भी भरपूर साथ दिया। ज़बरदस्त तरीके से ये मुहिम चलाई गई। तो आपका क्या ख्याल है कि इस तजर्बे से कितना ज़्यादा फ़ायदा हुआ है आवाम को, और इससे जो कोरोना SOPs पे अमल दरामद है वो ज़्यादा बेहतर होना शुरू हो गया है जहाँ पे आपने किया? देखो बाबर साहब, पहली बात तो ये है कि जब हम इस पे अमल कर रहे होते हैं तो लोग भी देखते हैं कि ये देखो ना, जब किसी को नसीहत की जाए तो पहले बंदा ये सोचे कि ये मैं खुद कर रहा हूँ, इस पर अमल कर रहा हूँ। तो मेरे ख्याल से कि बड़ा अच्छा तजर्बा रहा कि हम वैसे तो ये हम मना ही रहे हैं, रेगुलर इस पर अमल कर रहे हैं। वीक का मनाने का मकसद ये था कि इन दिनों में हमने मीडिया में भी खास तौर पे हमने फोकस किया कि मीडिया कैंपेन भी हो, और साथ साथ और प्रिंट मीडिया में भी हमने दिए न्यूज़ वगैरह ही, और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में भी, और लोगों ने फ्लैक्स, पम्फलेट और तकसीम किए।
یہ بڑا اچھا رہا تجربہ، اور میں اپریشیٹ کرتا ہوں جو ہمارے اسٹیک ہولڈر تھے، این جی اوز کے لوگ تھے، اور لاہور کے لوگوں کو میں خاص طور پر اپریشیٹ اس لیے کرتا ہوں کہ انہوں نے رمضان شریف میں ڈور ٹو ڈور جا کے انہوں نے ماسک وغیرہ تقسیم کیے ہیں ڈسٹرکٹ لاہور کے، اور باقی ڈسٹرکٹ کے لوگ بھی اپنے اپنے طور پہ کام کر رہے ہیں۔ میں سب کا مشکور ہوں کہ انہوں نے، بلکہ پچھلے دنوں ہمارے ایک دوست تھے شکور مرزا صاحب، وہ اس میں کرونا کی وجہ سے بڑے پرابلم میں رہے، ان کی فیملی کے لوگ تھے۔ ڈاکٹر نگینہ صدف، ڈاکٹر نگینہ صدف نے پیچھے ایک اپنی ویڈیو شیئر بھی کی ہے کہ میں کس طرح اس میں سے گزری اور کس تکلیف میں گزری۔ تو جس کو پرابلم ہو وہ تو لازمی اس کو پتہ ہوتا ہے کہ میں کس پرابلم میں ہوں، کس تکلیف میں ہوں۔ تو اب جتنی ہماری ذمہ داری تھی ہم نے بھرپور طریقے سے اس پہ عمل کیا اور کروایا بھی ہے۔ جی، جتنی آپ کی ذمہ داری تھی اور اس دائرہ کار میں رہتے ہوئے آپ نے اچھے طریقے سے عمل کیا، تو ہمارا خیال ہے کہ یہ ایک قومی فریضہ ہے کہ ساری قوم اس حوالے سے آگاہ ہو، اور جو ایس او پیز گورنمنٹ نے دی ہے اس کی شانہ بشانہ اس پہ عمل درآمد کریں، تاکہ کرونا کی جو تیزی سے اموات کی شرح میں اضافہ ہوا ہے کچھ پچھلے دنوں، بے شک اس پہ گورنمنٹ بھی کافی زیادہ اقدامات لے رہی ہے، لیکن ہمارا قومی فریضہ ہے کہ سب لوگ اس میں شامل ہو کے اس میں بہتر طریقے سے ریئیکٹ کریں۔ اس میں ایک اور بات ہے کہ ہمیں لوگوں کو ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا کہ ویکسین کے بہت سارے لوگوں میں یہ وہم تھا کہ سائڈ افیکٹ ہے، پرابلم ہے۔ تو مقصد یہ تھا سول سوسائٹی کا، دیکھو نا، ہم ایک سول سوسائٹی جو ہے یہ ایک سوسائٹی کا ایک پارٹ ہے، اور جب ہم ایک پارٹ رہ کے ہم بات کریں گے تو بات ماننے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ تو وہ لوگوں کو یہ بھی بتایا کہ اس پہ، بلکہ بہت سارے لوگ بلیو کریں، پوچھتے بھی ہیں کہ اس کے سائڈ افیکٹ تو نہیں ہوگا، باقی چیزیں، ہر چیز کے بارے میں۔ تو ہم نے کوشش کی ہے، سول سوسائٹی کے تمام جتنے ہمارے اسٹیک ہولڈر تھے انہوں نے بھرپور طریقے سے اور اپنا حصہ انہوں نے ڈالا ہے۔ اور ہمارے دوست ہیں کوئٹہ میں، اس میں فضل منظور صاحب ہیں، انہوں نے بھرپور حصہ لیا۔ سندھ سے ہمارے اقبال فانی صاحب ہیں، وہ بھرپور حصہ لے رہے ہیں۔ گلگت سے ہمارے دوست ہیں غلام رسول، بلکہ ہمیں تو ابھی کانفرنس ہم نے کرنی تھی گلگت میں، مئی میں ہم کانفرنس کرنے جا رہے تھے، 6ٹی قومی کانفرنس۔ اور اسی طرح ہماری پنجاب کی جو پریزیڈنٹ ہے امبرین بلوچ، انہوں نے بھی اپنے جتنا رول تھا وہ بھی ادا کیا۔ آزاد کشمیر میں ہمارے جو پریزیڈنٹ ہیں مظفر حسین، بھرپور انہوں نے حصہ لیا۔ تو اسی طرح کے پی کے ہیں، ریاض صاحب ہیں۔ تو ہر طریقے سے جتنا جس کا رول تھا ان سے ادا کیا، اور وہ اس سے بڑا یہ فائدہ ہوا ہے کہ لوگوں تک ہم پہنچے۔ بہت جگہ تو ایسے بھی تھا، ہمارے پاس ماسک ہم نے پرچیز لیے اور لوگوں کو ڈور ٹو ڈور جب دے رہے تھے تو آگے لوگوں نے بھی ہم سے لے کے آگے تک لوگوں نے پہنچایا۔ یہ بھی ہوا ہے میں نے دیکھا۔ اور سیریس جو لوگ نہیں ہوتے، میں تو یہی کہوں گا کہ ان کو سیریس ہونا چاہیے، اور زیادہ سے زیادہ کوشش کی جائے کہ رش کے ایریے میں نہ جایا جائے، اور وقفے سے رہا جائے۔ اور میرے خیال سے کہ اگر ہم اس پہ کوشش کریں اور بھرپور طریقے سے ساتھ دیں تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم قابو پا لیں گے۔ بہت اچھے جی، اکمل ویسی صاحب نے بڑے ہمیں تفصیل سے وہ ساری جو انہوں نے عملی کوشش کی ہے کرونا ایس او پیز پہ عمل درآمد کروانے کے لیے، جن میں ماسک کی جو لگانا جو ہے نا سب کی ذمہ داری ہو، ہینڈ سینیٹائزر کو بار بار استعمال کرنا، اور سوشل ڈسٹنس کا بھی خیال رکھنا، اور بلا وجہ اپنے سفر کو طول دینا بھی جو ہے نا، یہ سب ایس او پیز کی جو ہے نا میں رکاوٹ ہے۔ اور کرونا کے ایس او پیز پہ عمل درآمد کرنے کے لیے جتنی زیادہ سول سوسائٹی نیٹ ورک نے کوشش کی، اتنی ہی زیادہ اب ہماری بھی ذمہ داری ہے کہ ہم بطور قوم اور بطور اسٹیک ہولڈر اس پہ عمل درآمد کرتے رہیں، تاکہ کرونا کی جو وبا ہے اس سے بہتر انداز سے نپٹا جا سکے۔